बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चैनल के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, आमिर अफजल ख़ान की तरफ से तमाम देखने वालों और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, साइंस और टेक्नोलॉजी की मदद से आज हज़रत इंसान ने तरक्की की उन राहों को हमवार किया है जिनका तसव्वुर चंद साल पहले नामुमकिन था। इस सफ़र में कई इंसानों ने अपना किरदार अदा किया है। कई साइंसदान आए, उन्होंने अपने नज़रियात पेश किए। यूं ये सिलसिला चलता रहा। ताहम आइज़ैक न्यूटन वो नाम है जिसे दुनिया बाबाए साइंस के नाम से जानती है। इस शख्स की सलाहियतों ने नस्ल इंसानी को वो रहनुमा असूल बख्शे हैं जिनसे इंसानियत को बहुत आसानी पहुंची है। आज की इस वीडियो में हम आइज़ैक न्यूटन की ज़िंदगी के बारे में चंद अहम हक़ाइक़ के बारे में दरियाफ्त करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको मज़ीद अच्छी वीडियो मिलती रहें और हमारी जो काविशों का जो सिला है वो वीडियो को लाइक करके दे दिया करें। तो आइए नाज़रीन, साइंस की दुनिया के अजीम शख्स आइज़ैक न्यूटन की ज़िंदगी के बारे में हम जानते हैं। जैसा कि आपको पता है कि ज़माने तालिब इल्मी में कई तालिब इल्म ऐसे होते हैं जिनको साइंस के मज़ामीन में दिलचस्पी नहीं होती। ज़माने तालिब इल्मी में कई तालिब इल्म ऐसे भी होते हैं जो साइंस के मज़ामीन में ख़ासी दिलचस्पी नहीं रखते और उनका एक ये नज़रिया भी है कि अगर न्यूटन के सर पे सेब ना गिरा होता तो आज उनको साइंस ना पढ़नी पड़ती। खैर, ये तो एक मजाक की बात है। हकीकत में इस दुनिया के राज़ों से पर्दा उठाने के लिए सेब गिरा और उसने न्यूटन को बुलंदी पर पहुंचा दिया। 1666 में सेब एक दरख्त से गिरा जिसे देखकर न्यूटन सोच में डूब गया कि अगर ये सेब ज़मीन की तरफ इसी सिमत में गिरे और गिरता चला जाए तो तकरीबन जमीन के मरकज से होकर गुजर जाएगा। न्यूटन की तारीफ इस बात में है कि इसने हर तरह की हरकत में उलझे हुए मसले को हरकत के कवानीन से समझाना आसान कर दिया। इसके अलावा ज़मीन की तरफ से गिरने वाली चीज़ों से लेकर तमाम सियारों की गर्दिश को एक आसान से कानून में समो दिया। इन चीज़ों का इस ज़माने के साइंसदानों पर इतना असर था कि ये तस्वर कर लिया गया कि हर तरह की हरकत को न्यूटन के कवानीन की मदद से समझा जा सकता है। सर आइज़ैक न्यूटन 4 जनवरी 1643 को इंग्लैंड के ज़िला लिंकाशायर में पैदा हुए। बाज़ किताबों में सर आइज़ैक न्यूटन की जो पैदाइश है वो 25 दिसंबर भी दर्ज है। सर आइज़ैक न्यूटन के वालिद का नाम भी आइज़ैक न्यूटन ही था। सीनियर न्यूटन एक किसान था। बेटे की पैदाइश से 3 माह कबल ही वो फोत हो गया। जब न्यूटन 3 वर्ष का था तो उसकी वालदा ने दूसरी शादी कर ली और न्यूटन अपनी नानी के साथ रहने लगा। जब न्यूटन 12 साल का हुआ तो उसकी माँ उसे वापस अपने पास ले गई। न्यूटन की माँ उसे किसान बनाना चाहती थी मगर न्यूटन की तवज्जो आबाई पेशे की जानिब ना थी। इब्तदाई तालीम लिंकाशायर के किंग्स स्कूल से हासिल की। न्यूटन के अंकल कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट थे। उन्होंने जब न्यूटन की फितरी जहानत को देखा तो उसकी वालदा से उसे कैम्ब्रिज में दाखिले का मशवरा दिया। न्यूटन जब कैम्ब्रिज पहुंचा तो वो 17वीं सदी के साइंसी नजरियात के अरूज का जमाना था। यूनिवर्सिटी में कहीं गैलीलियो के फल्कियाती असूल ज़ेरे बहस थे तो कहीं डिकार्ट फलसफा पर गुफ्तगू हो रही थी। नाज़रीन ग्रामी, यूरोप की दीगर यूनिवर्सिटियों की तरह कैम्ब्रिज में भी कवानीन फितरत को अरस्तू के फलसफे की नज़र से देखा जाता था। इस बहस में न्यूटन भी कूद पड़ा और अपनी शोहरा आफाक किताब कुदरती फलसफे के हिसाबी असूल लिखकर साइंस की दुनिया में इनकलाब बर्पा कर दिया। ये किताब साइंसी तारीख की अहम तरीन किताब मानी जाती है जिसमें क्लासिकल मैकेनिक्स असूलों को बयान किया गया है। इस किताब में कशिश शकल के कवानीन और कवानीन हरकत पर भी बहस की गई है। न्यूटन के तीसरे कानून हरकत यानी हर अमल का रद्द अमल होता है,
نے نہ صرف سائنسی میدان میں انقلاب برپا کیا بلکہ یہ قانون دیگر علوم و فنون میں بھی یکساں اہمیت کا حامل بن گیا۔ نیوٹن سے پہلے بھی لاکھوں سیب گر چکے تھے۔ نیوٹن وہ پہلا شخص تھا جس نے سیب گرنے کی وجوہات کے بارے میں سوچنا شروع کیا۔ اس ایک سیب نے نہ صرف نیوٹن کو سوچنے پر مجبور کیا بلکہ آئنسٹائن کو غور و فکر کے راستوں پر آگے بڑھنے کا موقع بھی فراہم کیا۔ نیوٹن نے رنگ اور روشنی کے قوانین پر بھی بحث کی جس سے آگے چل کر تھامس ایڈیسن کو روشنی کی ملی اور اس نے بلب ایجاد کر کے ساری دنیا کو روشن کر دیا۔ نیوٹن کے یہی قوانین اسکولوں اور کالجوں میں پڑھائی جانے والی فزکس کی بنیاد ہیں۔ سیب کا درخت سے ٹوٹ کر نیوٹن کے سر پر لگنے کی دیر تھی کہ نیوٹن نے سوچنا شروع کر دیا کہ آخر کیوں سیب زمین پر ہی گرا۔ اس کیوں کا جواب تلاش کرتے ہوئے نیوٹن نے ایک قوت دریافت کی جسے آج ہم گریوٹی یعنی کشش ثقل کے نام سے جانتے ہیں۔ یہ قوت زمین کی ہی نہیں بلکہ سورج بھی زمین سے زیادہ قوت رکھتا ہے جس کے ذریعے نظام شمسی کے تمام سیارے سورج کے گرد گردش کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ کشش مختلف کہکشاؤں کے درمیان موجود ہے۔ اس کی وجہ سے بہت سے کلسٹر یعنی ستاروں کے جھرمٹ بن جاتے ہیں جن میں لاکھوں کہکشائیں ہوتی ہیں۔ نیوٹن نے کشش ثقل کی تحقیق کو اپنی ریاضی کے اصولوں کے فلسفے پر مرتب کی گئی کتاب میں تفصیلاً لکھا اور فارمولے بھی لکھے جن کی مدد سے ہم کسی بھی دو اجسام کے درمیان ان کی قوت کی قدر نکال سکتے ہیں۔ نیوٹن کے کارناموں میں سے ایک شاندار کارنامہ وہ ہے جس نے کائنات کے بارے میں ہماری نظر کے دائرے کو اور وسیع کر دیا۔ یہ کارنامہ دوربین کی ایجاد ہے۔ ویسے تو پہلی دوربین گیلیلیو نے بنائی تھی لیکن نیوٹن کی بنائی ہوئی دوربین نئے انداز کی تھی اور زیادہ مفید بھی تھی۔ ہبل دوربین جو زمین کے گرد چکر لگا رہی ہے بھی بالکل ایسی ہی ہے جس طرح نیوٹن نے ایجاد کی تھی۔ آج سائنس کو اسی دوربین سے کائنات کی صحیح عمر کے بارے میں معلوم ہوا ہے۔ نیوٹن کی دوربین کا انداز اس قدر سادہ اور آسان ہے کہ کوئی بھی آسمان کو دیکھنے کا شوقین اپنے گھر میں ایسی دوربین بنا سکتا ہے۔ نیوٹن کا ایک اور کارنامہ سفید روشنی کے بارے میں بھی ہے جس نے ہمیں بتایا کہ روشنی 7 رنگوں سے مل کر بنی ہے۔ نیوٹن کے کارناموں نے دنیا کو ایک ترقی کی راہ پر گامزن کر دیا۔ دنیا کو ترقی کی نئی راہوں پر گامزن کرتے کرتے بالآخر 31 مارچ 1727 کو سر آئزیک نیوٹن اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ اگر سر آئزیک نیوٹن نہ ہوتے تو آئنسٹائن کو فکر کے نئے زاویے میسر نہ آتے اور نہ ہی ایڈیسن روشنی کے زاویوں پر غور کرتا اور دنیا شاید اندھیرے میں ہی رہتی۔ نیوٹن، آئنسٹائن اور ایڈیسن کے قوانین طبیعیات سے الیکٹرونکس کے علم نے جنم لیا اور کمپیوٹر کی ایجاد ممکن ہو سکی۔ سیب گرنے کے اس تاریخی واقعے نے اسٹیفن ہاکنگ کو وقت کی مختصر تاریخ لکھنے کا موقع دیا۔ بل گیٹس جو کہ دنیا کا امیر ترین شخص ہے اس نے ونڈو بنا لی جس کی وجہ سے انسان نے ترقی کے راستے پر کچھوے کی طرح سفر کرنے کی بجائے روشنی کی رفتار سے سفر کرنا شروع کر دیا۔ جی تو ناظرین، یہ کچھ سر آئزیک نیوٹن کی زندگی کے بارے میں کچھ دلچسپ حقائق تھے کہ کس طرح ایک نکما شخص جس نے قدرت کے مظاہر پر غور کیا اور وہ شاندار عظیم سائنسدان بن گیا، اور آج اس نام کے بغیر ہماری جو سائنس ہے وہ ادھوری ہے۔ معزز ناظرین گرامی، امید ہے کہ آپ کو یہ دلچسپ ویڈیو سنتے ہوئے مزہ آیا ہوگا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور کومنٹ کر دیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں اضافہ کرے۔ انشاءاللہ بہت جلد نئی ویڈیو میں ملیں گے، تو تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔